ओपिनियन HD की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और पेज को भी लाइक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। जी, बड़ी अहम खबरें आ गई हैं। सियासी जमात आज़ाद कश्मीर के अंदर एक और नई सियासी जमात का जो है ना वो उसके क़याम के लिए तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। बिल्कुल। अब इस अच्छा खबरें इतनी ज़्यादा हैं जी, लेकिन कोशिश करते हैं कि ज़रा थोड़ा सा ज़रा ऐसी आराम से खबरें जो है ना लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि फिर ये देखें ना जिनके बारे में खबरें हैं उनको ज़रा नहीं चाहते कि ज़्यादा उनको प्रॉब्लम हो, क्योंकि ये जो ब्रेकिंग खबर आ रही है या इस वक्त जो सनसनी दौड़ी हुई है पूरे आज़ाद कश्मीर में, अच्छा मेरे नज़दीक ये कुछ इतनी सनसनी नहीं है। हमेशा ये हुआ है तारीख़ में, चाहे 10 साल पहले की तारीख़ ले लें आज़ाद कश्मीर की सियासी तारीख़, जी 20 साल के देख लें, 30 साल के देख लें, 40 साल के देख लें, हमेशा एक किंग्स पार्टी बनाई जाती है, पार्टियों को जोड़ तोड़ किया जाता है, जैसा कि अब किया जा रहा है। अनवारुल हक साहब वज़ीर आज़म हैं, अब फाटक खुल रहा है और ये जितने भी आप इस वक्त देख रहे हैं वज़रा आगे पीछे जितने भी इस वक्त देख रहे हैं मुख्तलिफ जमातों के टैग लगे हुए, ये सारे जो हैं ये नई जमात में जा रहे हैं। अच्छा 28 बड़ी दिलचस्प बात, हाँ जी, 28 से 29 लोगों का दावा किया जा रहा है इस जमात में। बिल्कुल। और मेरी इतला ये है कि ये जो मुस्लिम लीग नून है ना आज़ाद कश्मीर की, वैसे दो अरकान असम्बली वो रह जाएंगे, वो भी इसी जमात के अंदर बरकत के लिए ना, बरकत के लिए ये रख दिया जाता है। जैसे मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ हुआ ना, सरदार अतीक साहब से मैं ये कहता होता हूँ अक्सर जब कभी मिलते हैं, तो मैं ये कहता हूँ कि बात ये है कि ये जो आप कहते हैं गैर रियासती, इनका दरवाज़ा आप नहीं खोला है बिस्मिल्लाह करके। अब आप अकेले रह गए हैं तो अब आपको गैर रियासती जमातें और रियासती जमातों की बात जो है आ गई है। वैसे मैं आपसे पूछना चाह रहा था, मुझे तरतीब भूल गई है, गिनती भी भूल गई है। जो हमारे सदर साहब हैं वो भी मेरा ख्याल है कोई 5वीं 6वीं 7वीं की 8वीं आखिरी जमात थी उनकी। अब अब देखें जो नई जमात बन रही है, क्योंकि सारे लोग शायद मेरी भी इत्तला है, शायद जो सदर रियासत के जो लोग हैं वो उस नई जमात का हिस्सा हो सकते हैं। हाँ जी, हाँ जी। 28 से 29 लोग जो मैंने आपको बताए ना, फिदवियान जो है ना, फिदवी जिसको कहते हैं, फिदवियान की एक लंबी कतार इस वक्त मैं देख रहा हूँ। इस वक्त भी जिस वक्त हम ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं तो कश्मीर हाउस में मेला लगा हुआ है और जनाब बढ़ चढ़ नई सियासी जमात के अंदर आप देखिए ना, नई सियासी जमात के नाम के लिए मुशावरत चल रही है। इसके अलावा उसमें कितने लोग होंगे, पार्टी का मंशूर क्या होगा, ये एक्टिविटी पता है आपको शुरू कब हुई? ये जो ही अनवारुल हक साहब वज़ीर आज़म बने, बिल्कुल तब से एक नाम आ रहा था कि आज़ाद कश्मीर में एक नई सियासी जमात आ रही है। अब ये मामला सामने आ गया है, अब एक नई कहानी ये शुरू हो गई है। इधर एक फैसला आता है सियासी जमातों को कालअदम करार देने का। ये चूंकि हम ख्याल ग्रुप के लोग थे ज़्यादा जिन्होंने पीटीआई में फॉरवर्ड ब्लॉक खड़ा किया था, जो गैर एलानिया फॉरवर्ड ब्लॉक। वैसे मेरा ख्याल ये है कि इस जमात का नाम हम ख्याल पार्टी रख लेना चाहिए। हम ख्याल पार्टी आज़ाद कश्मीर नहीं, अभी वो तजवीज़ कर रहे हैं नाम, बड़े जो थिंक टैंक बैठे नहीं। मुझे किसी ने कहा, उसने कहा जनाब नाम क्या होगा, और मैंने कहा छोड़ें यार, नाम में क्या रखा है, काम देखें, काम वही फनकारों वाला है, वही चलेगा। नहीं, अभी नाम के लिए भी बोर्ड बैठा हुआ है, बड़े थिंक टैंक बैठे हुए हैं, ये नाम होगा, ये नहीं होना चाहिए। लेकिन बता रहा था आपको, ये 28 से 29 लोगों का दावा किया जा रहा है और सदर भी ज़ेर नाम गौर है इस वक्त, सदर का भी और सेक्रेटरी जनरल का भी। जी हाँ। और ये आगे हमें तो वैसे थोड़ा सा पता है कुछ नामों का, लेकिन चले हम थोड़ा सा इसलिए नहीं, हम दोनों को पता, आपको भी पता, हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किए नाम सदर कौन होगा, सेक्रेटरी जनरल कौन होगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं तय हो चुकी हैं, बस चंद दिनों बाद ये मामला सामने आ जाएगा। अब एक और खबर भी है जी, चलें ये तो देखिए, हाँ पीटीआई का बता रहा था कि पीटीआई जो ही कालअदम करार दी गई उसके बाद ये मामला तेजी पकड़ गया कि अब इन लोगों ने कहाँ जाना है, ये तो बेघर हो गए ना। बिल्कुल। अब उनको वो सारे लोग जो हैं मोस्टली पीटीआई में आई थिंक 2-3 लोग रह जाएंगे। अब वो मैंने बताया ना कि बरकत के जैसे अपने जी हाँ, फिर मेरे मुंह से नाम निकलने लगा था, लेकिन मैंने कहा नहीं वो मुअज़्ज़ज़ आदमी है, वो रह जाएंगे बेचारे, जिसको कहा जाए कि पीछे रह जाएंगे इस दौड़ में, वो 2-3 रह जाएंगे, इसी तरह 2-2 3-3 दाने जो हैं। लेकिन इसमें मैं आपको एक और बताऊं कि मेरी इतला ये भी है कि मुस्लिम लीग नून के 2 लोग भी चले जाएंगे इस नई पार्टी के अंदर। ठीक है, और 2 चले जाएंगे। राजा फारूक हैदर साहब को भी पता है जी, राजा फारूक हैदर साहब को पता, और शाह गुलाम कादिर साहब को भी पता है। खासे दुखी हैं सारे लोग कि उनके जाने, जो हमारे अरमानों पे औस पड़ गई। अब नया सेटअप बड़ा दिलचस्प होगा।
میں آپ کو پہلے بھی کہا کرتا تھا کہ یہ جو میں نے اکثر ولاگز میں بھی کہا، مجھے جو آزاد کشمیر اسمبلی کا 26 کا جو الیکشن ہے، آنے والا الیکشن، یہ بڑا مختلف نظر آتا تھا. میں اس پہ پہلے بتا رہا ہوتا تھا. ایک تو یہ آزاد کشمیر کی جو موجودہ سینئر لیڈرشپ یا سینئر قیادت جسے کہتے ہیں، یہ خاصے ایجڈ ہو گئے یہ لوگ. ان میں سے بیشتر لوگ آئندہ آپ کو اسمبلی کے اندر نہیں ملیں گے. ان کی نسلیں ملیں گی اور بیشتر ایسے ہوں گے جنہیں انہی کے ہاتھوں کے بلدیاتی الیکشن میں جو انہیں کے ذریعے لائے گئے لوگ ہیں نا، وہ انہیں میدان سیاست سے آؤٹ کریں گے. نئے چہرے نظر آئیں گے آپ کو. اب اچھا چلیں، اب تو پی ٹی آئی کے جو لوگ تھے وہ سارے ادھر اکٹھے ہو جائیں گے، نئی پارٹی کے اندر نون لیگ کے بھی چلے جائیں گے. جس طرح پہلے دوسری جماعتوں سے ٹوٹ کے پی ٹی آئی میں اکٹھے ہوئے تھے، یہ ایک عرصے سے ہوتا آیا. دیکھ لیں نا، پی ٹی آئی آزاد کشمیر میں جب پی ٹی آئی آتی ہے، جب بیرسٹر سلطان محمود چودھری صدر ہوتے ہیں، ان کے ساتھ کچھ اپنا ایک دڑا لے کے آتے ہیں. وہ پرانے لوگ بھی موجود ہوتے ہیں، وہ لیکن الیکشن لڑنے یا جیتنے کے قابل نہیں تھے. پھر سردار تنویر الیاس آتے ہیں، کچھ لوگ بیرسٹر سلطان شامل کروا لیتے ہیں اس وقت. کچھ تنویر الیاس جو ہیں ان کو مفلر ڈال رہے ہوتے تھے، یاد ہے آپ کو سارا. اب یہ ایکٹیویٹی جو الیکٹیبلز ہیں وہ اکٹھے ہو رہے ہیں ایک جگہ پہ. تو آگے دیکھیے پھر کیا ہوتا ہے. اچھا جی، اگلی خبر ہے میرے پاس کہ جو کشمیر کونسل کے ملازمین کی تنخواہوں کا معاملہ تھا، وزیر اعظم پاکستان جو ہیں انوار الحق کاکڑ، نگراں وزیر اعظم، انہوں نے ایک خط لکھا تھا 2 دن پہلے. ڈائریکٹ وہ خط انہوں نے لکھ دیا اکاؤنٹنٹ جنرل آف آزاد جموں کشمیر. انہوں نے ڈائریکٹ ڈائل کر دیا، انہوں کا تکلف میں نہیں پڑتے. آپ کو کسی کو کیا کہیں گے راستے میں خط لیٹ ہو جائے گا. وہ خط آ گیا اور اس خط پہ اب کوئی خاص جواب نہیں دیا جا رہا ہے. خاموشی ہے، سانپ سونگ چکا ہے مختلف جگہوں پہ. لیکن میری یہ ذاتی رائے یہ ہے کہ تنخواہ ایزیلی انہیں ریلیز ہو جائے گی. لیکن کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ آئینی طور پہ 52-53 کروڑ روپے بنتی ہے تو وہ دینی پڑے گی. لیکن اس کے بعد کیا ہوگا؟ نہیں، وہ کمیٹی ہے اس پہ. وہ کمیٹی جو اس پہ فیصلہ کرے گی نا کہ کونسل نے رہنا ہے یا نہیں رہنا ہے. جو یہ 13ویں آئینی ترمیم آئی، اس کے بعد جب کونسل کے جو مختلف بیشتر جو ان کے پاس اختیارات تھے، کونسل کا رول ایک ایڈوائزری جیسا ہی رہ گیا تھا. لیکن اس میں یہ طے ہوا تھا کہ یہ کمیٹی ڈیسائیڈ کرے گی کہ اس نے رہنا ہے کونسل نے یا نہیں رہنا. جو کمیٹی کا فیصلہ آئے گا تو پھر اس کا فیصلہ ہوگا. میرا خیال ہے تنخواہ ہو جائے گی اس پہ ریلیز. آپ کے پاس اس کے علاوہ کیا؟ آپ نہیں دیکھیں، میں بتاؤں، یہ جو کمیٹی والا آپ نے بتایا نا، یہ کمیٹی بڑی دلچسپ کام ہوتا ہے کہ آپ نے کسی کام کو نہ کروانا ہو تو کمیٹی بنا دیں. ایسی ایک کمیٹی بنائی تھی جو آزاد کشمیر میں جو تھے نا ایڈ ہاک ملازمین اور جو کانٹریکٹ پہ ملازمین تھے، ان کے لیے بنائی گئی تھی. اور غالباً چودھری طارق فاروق صاحب بھی اس میں شامل تھے پچھلی حکومت میں. اچھا، وہ کمیٹی بڑی شدومت سے بنی، اس کی سفارشات بھی مرتب ہو گئیں. جب بھی پوچھا جاتا تھا بس جناب سفارشات مرتب ہو گئی ہیں، بس معاملہ ٹھیک ہونے والا ہے. لیکن ہوتا کیا ہے کہ ان کے گھروں میں فاقے ہو گئے. ٹھیک ہے، ابھی بھی کیا ہے کہ ان کے مستقبل کے بارے میں کوئی کسی کو کچھ نہیں پتا کہ یہ جو ایڈہاک ملازمین رکھے گئے تھے، کنٹریکٹ ملازمین رکھے گئے تھے، ان کا مستقبل یہ تو سوچنا چاہیے نا. یہ ایوان اقتدار میں بیٹھے تمام لوگ، سب سے زیادہ جو افسوسناک بات ہے وہ یہ ہے کہ جو اس وقت پبلک سروس کمیشن آزاد کشمیر کا وہ بھی ادھورا ہے. یہ پرائم منسٹر نے بات کی پچھلے دنوں میں کہ ہم اس کو سیٹل کریں گے. لیکن ہوتا کیا ہے کہ یہ وہ کھڑکی ہے جو کہ کھولی جاتی ہے اپنے لوگوں کو یہاں سے چھلانگے لگوانے کے لیے کہ ایڈہاک اور کانٹریکٹ ملازمین. اب وہ جو لوگ کئی سالوں سے کام کر رہے ہیں، 10 سالوں سے، 15 سالوں، وہ بھی ابھی کانٹریکٹ. اب وہ تم دیکھیں نا، ان کو کیا کرنا ہے؟ ان کو اٹھا کے پھینک دینا ہے کیا؟ وہ کہاں جائیں گے؟ انہیں تو کچھ آئے گا ہی نہیں. دیکھیں اس کمیٹی نے کیا کیا. ابھی کیا ہو گیا؟ جنگلات، شہرات، فزیکل پلاننگ، اس کے علاوہ باقی کئی محکمے، پروجیکٹس، میڈیکل کالجز کے یہ کانٹریکٹ اور عارضی جو ملازمین ہیں، ان کے کانٹریکٹ بھی رینیو نہیں ہوئے ابھی تک. ہاں جی بالکل، کانٹریکٹ بھی رینیو نہیں ہوئے. اور بنیادی بات یہ کیا ہوتا ہے، جب دیکھیں نا، یہ آپ کام تب کریں نا جب مثال کے طور پہ ایک اور میرے پاس اطلاع یہ تھی کہ جو محکمہ اینٹی کرپشن ہے اس کو فعال کیا جا رہا ہے. اور چند ہی دنوں میں جو بسم اللہ جو کی جا رہی ہے، وہ جو آپ کی سٹوری تھی محکمہ برقیات کے بارے میں، لائن لاسز کے بارے میں، وہ بہت زیادہ مطلب کہ جن کو کہیں کہ لوگوں نے اس کو دیکھا. پہلی دفعہ یہ ہوا کہ یہ سٹوری آئی اور اس میں اتنا چیزیں آئیں. اب امید ہے کہ کچھ دنوں تک کچھ اور چیزیں میں 15 اس میں بتاتا چلوں کہ 15 تاریخ سے میگا آپریشن آزاد کشمیر میں شروع ہونے جا رہا ہے. یہ جو بجلی 15 تاریخ سے، جی 15 سے، اور یہ میگا کریں گے وہی
जिन्होंने चोरी करवाई, ठीक है, जो इसमें जिम्मेदार रहे वही महकमा होगा, उसके चले कुछ लोग होंगे जो हिस्सेदार थे या जिनकी वजह से चोरियां होती रही, उन्हीं की रिपोर्ट। खबर ये है कि ये जो 15 तारीख आ रही है या जिसकी तैयारी हो रही है, इसमें महकमा बरक़ियात के वो लोग जो कि लाइन लॉसेस के चक्कर में जिन्होंने मौजें लूटी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू हो रही है, और जो महकमा एंटी करप्शन है उसको फाल किया जा रहा है। उसमें मैं आपको बताऊं 2 SP समेत 23 मेरा ख्याल है पोस्टें जो हैं उसमें तख्लीक की गई हैं ताकि उसको हम लोग मजीद एक्टिंग कर सकें। लेकिन मेरा सवाल तो फिर वही आ जाता है ना कि आप ये सारा कुछ करेंगे कैसे करेंगे जब आपने खुद चोर दरवाजे खोले हुए हैं, पब्लिक सर्विस कमीशन को आपने नहीं बनाया हुआ, फाल नहीं किया हुआ, मुकम्मल नहीं किया हुआ, जो आप लोग रखेंगे ये फिर क्या करेगा? मैं जिन लोगों से आपने करप्शन रुकवानी है, जी हाँ, ठीक है, वो बुनियादी तौर पे वो करप्शन में मुब्तला है ना। मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ, जरा आप जरा जायजा लेना, पिछले 10 साल 12 साल 15 साल तक चले जाएं, जो ब्यूरोक्रेट जितने भी हैं, चाहे वो मजीद साहब की हुकूमत थी, चाहे उसके बाद आने वाली हुकूमतें थी, जो उस वक्त जो कान नाक थे हुकूमत आज़ाद कश्मीर के, हर हुकूमत के वही ब्यूरोक्रेट कान नाक हुए। उनको पता है, उनको फनकार लोग हैं, वो तजुर्बा पता है, उनको पता है कि जनाब चाहे वो मुनाफा ज़कात हो, हम इनको पैसे दे के ब्राइब कर लेंगे, ठीक है, और जब इनको हम लोग कर लेंगे तो फिर हमें कोई पूछने वाला नहीं होगा, फिर हमारी आखिरी मंजिल बहरिया टाउन में कोठी है, ठीक है। इस वक्त जितने भी मतलब बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स हैं इस वक्त आज़ाद कश्मीर के, सारे उनकी 2 जिसको पसंदीदा तरीन मंजिलें हैं, जो आर्जी मंजिल है वो है बहरिया टाउन कराची जिसमें कि इस्लामाबाद, और दूसरी मंजिल है कनाडा की शहरियत, और अगर कोई बच गया तो वो सीधा ऑस्ट्रेलिया, मतलब ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और बहरिया टाउन, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, हमारी पूरी ब्यूरोक्रेसी को तमाम को देख ले, वो जफ़र साहब को छोड़ के जिनके बारे में वज़ीर आज़म भी कहते हैं कि वो बस पे आते जाते हैं, बाकी जितने भी अक्सरियत ये है, मतलब हम किसी का नाम नहीं लेते, लेकिन अक्सरियत जो हमारी ब्यूरोक्रेट की है, जो हर हुकूमत का क्यों हुआ, इसलिए कि आज तक एहतसाब नहीं हो सका, इसलिए कि जिन्होंने एहतसाब करना था उनको उनके मुंह पे लगा दी थी मलाई, लगा दी उनको मलाई लगा दी, जब उनकी मलाई लग गई तो वो भी चुप होकर बैठ गए कि जनाब चलो ठीक है। लेकिन चले ये वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर पे ना ये बड़ी भारी जिम्मेदारी आयद होती है, क्योंकि वो एहतसाब की बातें करते हैं, बड़ी बातें उन्होंने एहतसाब करने के दावे कर करके ना, हमारी तो उनसे 10 बस्ता गुजारिश सिर्फ इतनी है कि जनाब वज़ीर आज़म जो आपने कहा है उस पर अमल दरामद कर ले, बस एहतसाब को मुतरक कर लें। आज तक आज़ाद कश्मीर की तारीख में एहतसाब नहीं हो सका, इसीलिए देखें ना आप करप्शन कहाँ से कहाँ निकल गई है, लोगों को पता है हम पे हाथ ही नहीं डाल सकता। देखें ना, जब मैंने आपका एहतसाब करना है और आपने मेरा एहतसाब करना है तो हम करेंगे, ऐसे ही हर जगह चल रहा है, हम नहीं करेंगे, यहाँ पे बड़ा सख्त निज़ाम की जरूरत है। लेकिन 15 तारीख को जी मेगा ऑपरेशन है, जो ये जो फिक्स मीटर हैं, बकाया जात वाले हैं, चोर हैं, और इनके खिलाफ जो ऑपरेशन जो सर्दियों में भी कल्फ लगे हुए कपड़े लगा कर जी घूमते हैं, अब ये है इनके खिलाफ तो ऑपरेशन हो रहा है। लेकिन अब महकमा बरक़ियात को चाहिए, आज़ाद कश्मीर हुकूमत को चाहिए, अपने उन अफसरान और मुलाजमीन की भी फहरिस्तें बनवाए ना ज़रा, कितने थे जो इस रियासत के ख़जाने को सालाना 60 तकरीबन 50 से 60 करोड़ की बिजली चोरी करवा के चूना लगवाते रहे। ये कोई ऐसी खौफनाक किस्म की हम कोई खबर ब्रेक नहीं कर रहे, कोई ऐसी कुछ छुपी हुई बात नहीं है। आप किसी जगह चले जाएं, आप चले जाएं कोटली चले जाएं, रावलाकोट चले जाएं, मुजफ्फराबाद चले जाएं, मीरपुर आ जाएं, किसी जगह चले जाएं, आपको बच्चा जानता है कि अच्छा जनाब किसके घर में कितने मीटर लगे हुए हैं, कितने मीटर बंद है, एसी लगे हुए हैं, कौन सा मीटर रीडर जो है जिसके घर में फ्री बिजली है, जिसने अपने घर से 4 घरों में दिए हुए कनेक्शन दिए हुए हैं, सरकारी जो अफसरान है इनके घरों के बिल और सारे घरों में विंडो एसी चल रहे हैं, हीटर चल रहे हैं, पानी की टैंकी में राड है ताकि पूरी पानी की टैंकी गर्म रहे, हीटर। अच्छा ये कल मैंने जो बात की है, हीटर जल जाएगा। अच्छा बात सुनिए, हाँ जी, मुझे भी ये बात पहली दफा पर देखे, पानी की टैंकी में राड लगा दिया है ताकि मुस्तकिल पानी गर्म आता रहे ऊपर से। हाँ जी जिंदाबाद, देख ले, मैं तो हैरान रह गया, ये जो यार ये हमारे दाएं बाएं के किसी जिला के अंदर ये काम होता है, एक टैंकी नहीं है। हाँ जी, ऐसी सैकड़ों टैंकी पे ये राड लगाए जाते हैं। बिल्कुल, और ये सारे अफसरान जो है फील्ड के लेके जो दफ्तरों में बैठे हुए हैं, ये इस बड़ी डकैती चोरी के अंदर ना इन्वॉल्व रहते रहे, इनका एहतसाब भी बड़ा ज़रूरी है।
اور یہ ہوگا اب لائن لاسز کی شرح دیکھیے نا، اگر یہ 60% کے قریب چیچیاں فیڈر جا رہا ہے، احتساب ہوگا جی، تب آپ کے جو دعوے اور اعلانات ہیں وہ ان کو اس کا یقین آئے گا۔ نہیں، اب آپ لوگ کے بھی چاہتے دعووں ہیں، کو اعلانات پہ یقین کوئی کرنے کو تیار نہیں ہے، اسی لیے لوگ جو ہے سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں نا، اسی لیے لوگ سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں نا، اسی لیے لوگ جو ہے نا، ہماری بہنیں، ہماری بچیاں، ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے اسی لیے سڑکوں پہ نکلے ہیں نا، کہ آپ کے اعلانات اور دعووں پہ کوئی یقین نہیں کرتا، اس وقت تک یقین نہیں کرتا جب تک آپ ان کے اوپر عمل درآمد کر کے دکھاتے نہیں ہیں۔ بس اب لوگ دیکھنا چاہتے جو وزراء ہیں، جن کو آپ نے وزراء بنا دیا، اتنی بڑی آپ نے بڑی کابینہ بنا دی، وزراء کے آپ حلقے دیکھیں، سب سے زیادہ بجلی کی چوری، مطلب ہم نام نہیں لیتے جی، ہمیں وہ نام پتہ ہیں، لیکن انہیں وزراء کے حلقوں میں جو فیڈر ہیں وہاں پہ سب سے زیادہ چوری نہیں، ہے۔ بمبر میں دیکھیں، سمانی میں دیکھیں، میرپور ڈویژن میں دیکھیں، اگر ہم بات کریں ڈڈیال، سارے سینسا، ڈویژنز میں دیکھیں، چڑوئی، کھوئرٹا، کوٹلی کے کچھ فیڈرز، نکیال کی بات کریں، اگر ہم راولا کوٹ، عباس کوٹ، ہر فیڈر پہ بجلی چوری ہو رہی ہے۔ آپ ہاتھ ڈالیں دیکھتے ہیں، مظفر آباد میں، چکار میں، آپ دیکھ لیں، یہ سارے بٹ مقام، یہ سارے یہ ڈاٹا جو میں نے شیئر کیا ہے، تو چلیں پھر اب اگلے پروگرام تک ہم لوگوں کو بس نام آنے چاہیے، اب نام آنے چاہیے، ان اداروں کے نام بھی آنے چاہیے جو ڈیفالٹر ہیں، جو کہ ہیں، جی ہاں، چلیں لوگوں تک وہ بھی پہنچائیں گے۔ میں نے اس لیے کہا تھا ذرا خبریں اتنی دیں نا جو کہ ہضم بھی ہو جائیں، ایسی نہ ہو کہ زیادہ بدہضمی ہو جائے۔ تو چلیں اگلے پروگرام تک پھر انشاءاللہ پھر بات ہوگی۔ اوکے جی، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ آپ کا جی۔ اسی کے ساتھ محمد بلال رفیق کو، محمد شکیل چوئی صاحب کے ساتھ دیجیے اجازت آئندہ نئے پروگرام تک کے لیے، اور اس میں بھی ایسی گفتگو ہوگی۔ اللہ حافظ۔ You are watching Opinion HD.